नमस्कार। डिस्क्लोजर विद विनोद में आपका स्वागत है और आज डिस्क्लोज करेंगे बशारत बुखारी, जो फॉर्मर लॉ एंड पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्टर हैं और सहाफ़ी हैं, और ये अपनी आवाज़ के जादूगर हैं। बशारत साहब, आपका स्वागत है। बहुत शुक्रिया आपका। सियासत का अनुभव आपको इसलिए ज़्यादा है बाकी वालों से क्योंकि आपका कैरियर जो है, सहाफ़िज़म का कैरियर जो है बड़ा लंबा है। आप 2024 को जम्मू कश्मीर के परिप्रेक्ष्य में कैसे देखते हो सियासत को? क्योंकि पार्लियामेंट्री इलेक्शन भी होने, लोकसभा के इलेक्शन जिसको बोलते हैं, और मुझे लगता है कि विधानसभा के ना भी करवाएं। हालांकि विधानसभा की उम्मीद भी है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट किया है उनको सितंबर 2024 से पहले पहले इलेक्शन करवाने के, अर्बन लोकल बॉडीज़ के और पंचायत के इलेक्शन होने हैं। कैसे देखते हैं आप 2024 को? आपका सियासी तजुर्बा क्या कहते हैं? मेरे हिसाब से हर दिन बड़ा इम्पोर्टेंट होता है। जब भी आप सुबह आँख खोलते हैं तो आपके लिए एक नया सवेरा होता है। हर दिन आप मुख्तलिफ मामलात के साथ जूझते रहते हैं। आपको मुख्तलिफ चुनौतियाँ आती हैं या मुख्तलिफ तजुर्बे हो जाते हैं। तो ऐसा अगर देखा जाए तो किसी कोई ख़ास फ़र्क नहीं होता है, बिकॉज हर दिन का अपना मिजाज, हर दिन की अपनी पहचान और हर दिन के अपने तकाजे होते हैं। अब ये भी एक तकाजा कि साल शुरू होता है, नया साल, चाहे अंग्रेज़ी हो, चाहे संवत हो, चाहे हिजरी हो, साल शुरू हो जाते हैं। अब चूँकि निज़ाम अब चलता है इसी ये ईस्वी से ही चलता है सारा निज़ाम, अब यही तो है कैलेंडर। उम्मीद हर साल की तरह हम अच्छी ही लगाए बैठे हैं कि हमारे भी वारे न्यारे हो जाए। वारे न्यारे इन द सेंस कि पार्लियामेंट इलेक्शन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि मुल्क का निज़ाम चलाता है और इनका अपना एक महदूद इनकी इख्तियारात भी होते हैं एज पर स्टेट जो भी है, चाहे यूटी है, उसमें उनका महदूद होता है। पार्लियामेंट मेंबर्स का एक काम होता है और जिम्मेदारी भी होती है। लेकिन जो रियासतों में असम्बली इंतखाबात के बाद MLAs बनते हैं और सरकार चलती है, उसका अपना अलग मिजाज और अपना अलग इम्तिजाज होता है और अपना अलग पहचान होती है और अलग जिम्मेदारियाँ होती हैं। अभी तक फ़िलहाल हम उससे दूर हैं। नो डाउट सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि सितंबर 2020 तक 24 तक इलेक्शंस होने चाहिए। उम्मीद करते हैं हम कि हो जाए, और मेरे हिसाब से हम सब इसी निगाह से इस साल को देखते हैं कि ये साल जो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम है, अवामी राज जिसको आप बोलते हैं, क्या वो इसमें पनप पाएगा या नहीं, या मौका मिलेगा उसको पनपने का। फिलहाल हम पार्लियामेंट तो हमें हर 19 में भी पार्लियामेंट हो गया। जम्मू व कश्मीर में जब भी पार्लियामेंट हुआ, जब असेंबली इलेक्शंस होते ही नहीं थे 90 के बाद 96 तक, पर पार्लियामेंट के होते थे। सो इसलिए असेंबली पार्लियामेंट इलेक्शन का कभी कोई न फुकदान रहा न कभी प्रॉब्लम रहा, पर असली जो बुनियाद है वो है असेंबली इलेक्शंस की। उम्मीद तो लगाए बैठे। बशर साहब, क्या आपको लगता है कि ये इलेक्शन करवाएंगे, और करवाएंगे तो उसका मानचित्र क्या होगा? कौन सी पार्टी आगे जीत कर आएगी? और दूसरा सवाल आपसे भी ये पूछूंगा, आपने अपना सारा करियर जो है सियासत पर दांव पे लगा दिया था, आप भी तो किसी पार्टी को ज्वाइन करेंगे, आप भी तो किसी सियासी जमात को ज्वाइन करेंगे। एक चीज़ मुझे इलेक्शन, ये नो डाउट सुप्रीम कोर्ट ने कहा, पर ये कब करवाएंगे इस बारे में आप नहीं कह सकते हैं कुछ, क्योंकि ये जस्टिफिकेशन बनता ही नहीं है। ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं बनता है कि आप किसी भी जस्टिफिकेशन, कोई भी जस्टिफिकेशन दे के ये कहें कि जनाब आप असेंबली इलेक्शन नहीं करवा सकते हैं, और जो सरकार जस्टिफाई किए बगैर भी इलेक्शंस ना करवाएं, उनसे आप क्या तवक्को रखेंगे? ये थोड़ा मुश्किल है। मैंने कहा कि अगर होते हैं इलेक्शन तो किस तरह का आप असेंबली में देखेंगे? क्योंकि बहुत सारे आरोप लगते हैं कि दिल्ली की A टीम, B टीम, C टीम। इसमें कोई शक नहीं, आप जम्मू से हैं, मैं कश्मीर से हूं, आप भी ज़मीनी हक़ाइक़ से वाकिफ़ हैं, मैं भी वाकिफ़ हूं। अल्टीमेटली आपको ये देखना पड़ता है कि आपकी बहबूदी क्या हो गई, आपका रोज़गार कितना बढ़ गया।
آپ کو اقتصادیات میں کتنا آپ نے بلند اچھال ماری، آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے. آپ کا سسٹم میں آپ کی چلنی کتنی ہے، آپ کی سنوائی کتنی ہے. سو وہ چیز اس آگے والے الیکشن میں ضرور سامنے آ جائے گی منوج جی، ضرور سامنے آ جائے گی. اور دیکھا جائے تو شاید جموں کے ہمارے بھائی بہن خوش تھے 5 اگست کے بعد، جشن بھی منائے لوگوں نے یہاں پہ. لیکن اب ان کو بھی لگ رہا ہے کہ وتھ ویری آل ریسپیکٹس ٹو دیم، ان کو بھی لگ رہا ہے کہ نہیں، کچھ نہ کچھ ہم سے چھن گیا، کوئی نہ کوئی پرابلم ہو گیا. مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑاس نکل جائے گی، پھر کوئی بھی ہو سامنے. بشارت صاحب، آپ نے کہا کہ ہر ایک دن کی اپنی اہمیت ہوتی ہے. آپ کے ذہن میں 5 اگست 2019 اور دسمبر 11 2023 ان کی کیا اہمیت تھی؟ یہ کئی بار ہم کہہ چکے ہیں، شاید آپ سے بھی کہہ چکے ہیں کہ 5 اگست کو جو ہو گیا، پہلے سب سے بڑی بات ہے نا، یہ آپ کو ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ ایک ملک تھا، تب جموں کشمیر ایک ملک تھا، یا اسٹیٹ کہیں، اسٹیٹ کہیں گے، ملک نہیں کہیں گے. اسٹیٹ بھی کہہ سکتے ہیں، ملک بھی تھا. مہاراجا ہری سنگھ تھے یہاں پہ، مہاراجوں کا روج تھا، تو اپنا راج تھا ان کا. تو پولیٹیکل ٹرمز میں آپ اس کو اسٹیٹ کہیں گے. تو ایک اسٹیٹ نے ایک اور دوسری اسٹیٹ ہندوستان، بڑے ہندوستان کے ساتھ الگ کر دیا، اور کچھ شرائط پہ کیا، باضابطہ ایگریمنٹ کیا. کیا وجہ ہے، کیا چیز آپ کو سامنے آ گئی کہ آپ نے یک طرفہ یہ فیصلہ ختم کر دی، یہ چیز ختم کر دی وداؤٹ پوچھے. اور اتنا ہی نہیں، اہم بات اس میں ایک اور ہے. آج کی تاریخ میں کہیں بھی کانسٹیٹیوشن اسمبلی نہیں ہے، کانسٹیٹیوشن اسمبلی جموں کشمیر میں بھی نہیں ہے. آج لیجسلیٹو اسمبلیز ہوتی ہیں. تو یہ کہا گیا تھا کہ اگر کانسٹیٹیوشن اسمبلی ریکمنڈ کرتی ہے تب جا کے کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. اب آپ کانسٹیٹیوشن اسمبلی کے اختیارات آپ گورنر صاحب کو دیتے ہیں. اب کانسٹیٹیوشن اسمبلی کو اگر ہم مانیں، آج کی تاریخ میں تو ہے نہیں، نہ اس وقت تھی. یہ تھی آپ کی 50 میں. ان میں سے کتنے لوگ زندہ ہیں آج کل؟ کوئی نہیں ہے. جس نے ووٹ ڈالا ہوگا تب شاید 20 سال کا ووٹ ڈالتا تھا. جس نے ووٹ ڈالا ہوگا وہ آج 97 سال کا ہوگا، اگر ہوگا تو. اب جتنے بھی ہیں، اللہ سب کو سلامت رکھے، زندہ رکھے. کتنے لوگ ہیں؟ تو گورنر صاحب نے جب یہ ریکمنڈ کر لیا تو اس نے کس کو ریپرزینٹ کیا؟ وہ ہمارے بھائی بہن، بڑے بزرگ جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ سب کو سلامت رکھے وہاں پہ. ان کو ریپرزینٹ کیا کہ ہم کو ریپرزینٹ کیا؟ تو بنیادی طور یہ چیز اہم ہے کہ ایک پارٹی یک طرفہ فیصلہ کر کے ہم سے پوچھا ہی نہیں. اس کے بعد سپریم کورٹ نے اس پہ مہر لگا دی. اس کے بعد میں کیا کہنا ہے؟ لیکن آپ شرطوں کی بات کرتے تو اس میں لکھا ہے ٹیمپرری پروویژن ہے. دیکھیے، اور یہ اسٹیٹمنٹ ریکارڈڈ ہے کہ گھستے اوکے نہیں، وہ ٹھیک ہے، گھس جائے گا، ٹیمپرری ہے. بٹ آپ اگر منوج جی، اگر آپ بزنس کرتے ہیں کسی کے ساتھ، یہ بھائی صاحب یہاں بیٹھے ہیں، کیمرہ مین صاحب، ان کے ساتھ آپ کاروبار کرتے ہیں، کچھ آپ ڈاکومنٹ تیار کرتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، تو آپ چونکہ بڑی پارٹی ہیں، یہ چھوٹی پارٹی ہے، آپ نے 1 لاکھ دیا، اس نے 20,000 روپے دیے، آپ یک طرفہ سارا بزنس ختم کر دیتے ہیں، ان کو پوچھتے ہی نہیں. یہ تجارت کی بات نہیں تھی، یہ بات تھی ولے کی. نو، یہ تجارت والی بات نہیں، میں مثال دے رہا ہوں آپ کو. دو پارٹیز کے درمیان کس طرح سے ایگریمنٹ ہوتے ہیں اور پوچھا جاتا ہے. نہیں، ہم سب کو بند کر دیا گیا اور کر دیا گیا. میں بھی 1.25 سال بند تھا ہاؤس سے. بشارت صاحب، آپ کھڑے ہو جائیے بی جے پی کے اس منچ پر جس منچ پر بی جے پی کے 2 پارلیمنٹیرین ہوتے تھے. ان کے مینیفیسٹو پہ لکھا ہوتا تھا کہ 370 کو ہٹایا جائے گا. اب جب 303 سیٹیں 2019 میں مل جا رہی، تو اس کے باوجود بھی آپ اگر 370 نہیں اٹھاتے ہو، نہیں ہٹاتے ہو، اس میں ترمیم نہیں کرتے ہو، امینڈمنٹ نہیں کرتے ہو، تو پبلک کے پاس آپ دوبارہ کیا منہ لے کے جاؤ گے؟ اس سے کوئی اعتراض نہیں، کوئی مینیفیسٹو میں کچھ بھی رکھ سکتا ہے. کل کو آپ اپنی پارٹی بنائیں گے، مینیفیسٹو بنائیں گے کہ آپ میرا مکان اڑا دیں گے جب آپ سرکار میں آئیں گے، اور اڑا بھی دیں گے. لیکن یہ دیکھنا کہ کیا یہ جائز ہے. اب یہ دیکھیں نا آپ، ایک اہم بات ہے اس میں جو ہم شاید بھول رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ جب بھی ملک میں کوئی قانون بنتا ہے، ملک میں، اور اپوزیشن اس کو اپوز کرتی ہے، اگر قانون بننے کے بعد اپوزیشن کی بات صحیح نکلتی ہے تو پورے ملک کے لوگ اسے تکلیف اٹھاتے ہیں. سب جن ایم پیز نے ووٹ دے کے بنایا ان کے ووٹر بھی، جن اپوزیشن والوں نے اپوز کیا ان کے ووٹر بھی. تو فرق پڑتا ہے. اگر قانون اچھا بنے گا
تو اپوزیشن کے بھی وارے نعرے اور سرکار میں جو لوگ ہیں ان کے بھی وارے نعرے. یہ جو پارلیمنٹ نے یک طرفہ طور پہ کیا, پارلیمنٹ نے ممبر تھے, انہوں نے ووٹ دے دیا, اس قانون کو ہٹانے کے لیے یا ترمیم کرنے کے لیے واٹ ایور جو بھی ہے, اس کا اثر ان میں کسی بھی ریاست میں نہیں ہے. ان لوگوں کو کوئی اثر نہیں اس کا. یہ واحد چیز ہے کہ جہاں پہ آپ کوئی چیز کرتے ہیں اس کا اثر آپ کو نہیں ہے. اگر آپ کل کو پی ایچ ای سیکٹر میں یا ہیلتھ سیکٹر میں کوئی قانون بناتے ہیں, یا ابھی آپ نے ترمیم کیا اس میں کرمنل کوڈ میں کوئی ترمیم وغیرہ کیا آپ نے, بہت ساری ترمیم کی, اس کا اثر پورے ملک پہ ہوگا. اچھا ہوگا تو اچھا سب کے لیے, جی برا ہوگا تو سب کے لیے. لیکن جو ہمارا آپ نے کیا 5 اگست کو, اس کا اثر ان میں کسی پہ بھی نہیں ہے جی, جن نے اس کے حق میں ووٹ دے دیا. جی ان کا کوئی اثر نہیں ہے. اور یہ واحد قانون ہے, واحد چیز ہے جہاں پہ صرف اثر ہمیں ہے, ہم سے چھن گیا. ان کو کچھ نہیں ہے, ان نے ووٹ دے دیا. آپ یہ دیکھیں نا, یہ بھی عجیب لگتا ہے نا کہ with all respect everybody, because انسان سب ہیں, ہمیں سب کی قدر ہے, ہم سب کا ہمیں عزت بھی ہے, احترام بھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن کوئی اور ریاست کا ایم پی میرے مقدر کا فیصلہ کر کے سائن کر, کیا ہے, یہ کیسی بات ہے؟ جی آپ جائز بات کر رہے ہیں, لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ جس طریقے سے جب بی جے پی کے ساتھ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے حکومت بنائی تھی, تبھی سے یہ قیاس لگنے لگے تھے کہ یہ کوئی بڑا بلنڈر ہو چکا ہے. میں سیکنڈ ٹرم کی بات کر رہا ہوں, محبوبہ مفتی والے ٹرم. ہاں, ایسا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا 3 مہینے سرکار نہیں بنی. محبوبہ مفتی صاحب کے گزرنے کے بعد 3 مہینے سرکار نہیں بنی. تو 3 مہینے ہم لگ بھگ ملے بھی نہیں محبوبہ جی سے, زیادہ نہیں ملے, بیکاز ان کو بھی تکلیف تھی, دکھ تھا, والد صاحب گزر گئے تھے. تو ہوتا ہے جب انسان کے سر سے باپ کا سایہ نکل جائے, ماں کا سایہ نکل جائے, یا کوئی اور رشتہ دار گزر جائے فیملی میں, تو تکلیف رہتی ہے انسان کو. تو اس کے بعد جب وہ دلی آئیں 3 مہینے بعد, تو واپس آئیں, بات چیت کی, لیکن بات چیت کامیاب نہیں ہوگی. آئی ریمبر میں نیکسٹ مارننگ ان سے ملنے گیا, شاید پہلی بار ملا ان 3 مہینوں میں. آئی ریمبر میرے سے پہلے ایک صاحب مل گئے تھے, نام نہیں بتاؤں گا کون تھے, اچھا نہیں لگتا ہے, پروپرائٹی ڈیمانڈس نہیں بتاؤں گا. میں دوسرا تھا. آئی آسکڈ ہر, اگر سن بھی رہی ہوں گی تو اگر میں غلط بول رہا ہوں تو بتائیں گی میں غلط بول رہا ہوں. تو میں نے ان سے پوچھا کیا ہوا, انہوں نے کہا بات نہیں بنی. میں نے کہا ٹھیک ہے, نو پرابلم. اب سرکار بنتی ہے, کسی کے ساتھ نہیں بنتی ہے, الیکشن ہو جاتے ہیں, ہم ہار جائیں, نو پرابلم, میں آپ کے ساتھ ہوں, باقی لوگوں سے پوچھیے گا, ڈونٹ وری, چاہے ہم جیتیں ہاریں, سرکار بنے نہ بنے, بٹ میں آپ کے ساتھ ہوں, کوئی بات نہیں, نو ایشوز. میں نے اپنی بات کہہ دی, میں نکل گیا چائے پی کے. نیکسٹ مارننگ وہ خود پھر دلی چلی گئیں, اور وہاں سے اناؤنسمنٹ ہوئی کہ سرکار بن جائے گی. اب اس دوران کیا ہوا اس کے بارے میں مجھے کوئی علم نہیں. یہ اس کا میں گواہ ہوں, یہ جو ہوا میرے سامنے کی بات ہے. ہاں, ایک چیز ہے کہ یہ بی جے پی کے ساتھ سرکار بنانا چاہیے تھا یا نہیں بنانا چاہیے تھا. جب شروع میں بنایا, میں نے اس سے پہلے بھی 2020 میں انٹرویو میں کہا تھا, آپ کو بھی کہا تھا, کہ مفتی صاحب نے اس وقت صرف یہ کہا تھا کہ مینڈیٹ کی رسپیکٹ کریں, مینڈیٹ کی رسپیکٹ کریں گے ان کی, اور مودی جی اپنے بل پہ آئے ہیں, ایون پارٹی کے بل پہ بھی پورا نہیں آئے, اپنے بل پہ آئے ہیں, تو ممکن ہے کہ جو ہمارے ایشوز وغیرہ ہوں گے, مسئلے کشمیر کی بات کرتے ہیں ہم, یا باقی چیزوں کی بات کرتے ہیں ہم, تو وہ ریزولوشن ہونا چاہیے, تاکہ اسی لیے ہم نے ووٹ لیا ہے تو ہم اس کا کر لیں گے. کمی آ رہی مفتی صاحب کے نہیں, این ڈی اے کے اینڈ پر, ہاں, ایک تو وہ, دوسرا یہ کہ اب اکثر لوگ کہتے ہیں کہ فیصلہ غلط تھا. میں کہتا ہوں ہاں غلط ثابت ہوا, لیکن آئی کانٹ سے کہ ان کی نیت خراب تھی. آئی کانٹ سے. اب پرسنل سوال پوچھوں آپ سے, جی, اس وقت لوگ پریفر کرتے ہیں میں ABC پارٹی میں جاؤں جو دلی کی ہو, آپ نے کیوں چھوڑ دی, سبھی سیاسی جماعتوں کو چھوڑ دیا, کنارہ کر لیا؟ یہ دیکھیں نا آپ کو سیکیورٹی ملنی تھی, فل فلیج سیکیورٹی, آگے اسکواڈ پیچھے اسکواڈ. دیکھیے, اگر میں آپ کے دل میں جگہ نہیں کر پاؤں گا تو یہ زندگی زندہ رہنے کا کیا مطلب ہے. اگر میں کہیں جاؤں کسی محفل میں اور مجھے دیکھ کے وہاں سے لوگ کھڑے ہو کے نکل جائیں
تو وہ کون سی زندگی ہے؟ وہ اگر مجھے اسکاٹ 1 یا 5 بھی ساتھ ہو تو اس اسکاٹ میں جتنے بھی لوگ ہیں ان کے ساتھ رہ کے میں آرام سے رہوں گا، لیکن مجھے بتائے اس زندگی کا مقصد کیا ہے جب آپ کا لوگوں کے ساتھ تانا بانا نہ رہے، یا آپ لوگوں کے دلوں میں گھر نہ کر جائیں، یا لوگوں کو آپ پر امید نہ رہے۔ تو مجھے لگتا ہے وہ زندگی زیادہ اہم ہے کہ جہاں آپ ابھی میں سیکریٹریٹ گیا، مجھے آپ تک آنے میں دیر ہو گئی، وہ اس لیے ہوگی کہ مجھے اتنے سالوں بعد کئی لوگوں سے ملنا پڑا، گلے ملے، خیریت پوچھی، سلام دعا ہوئی، ہاتھ ملایا۔ وہ جبھی تھا جب ایک ناتا ہے ان کے ساتھ، اس طرح کا نہ ان کی لالچ نہ میری لالچ، بٹ ایک اعتبار، ایک احساس، ایک اعتبار۔ اگر وہ اعتبار ہی نہیں رہتا ہے لوگوں میں تو کیا مقصد ہے، کیا زندگی ہے پھر؟ بشارت صاحب ان سیاستدانوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو آج بھی کشمیری عوام کو مغالطے میں رکھ رہے ہیں کہ 370 اور 35 سے ہم لا کے دیں گے، جبکہ آپ جانتے ہیں 370 تبھی واپس آ سکتا ہے جب پارلیمنٹ میں آپ کی میجورٹی ہو۔ کل ہماری یہاں 5 سیٹیں ہیں یوٹی جموں کشمیر۔ دیکھا جائے تو یہ بات اس طرح کہنا غلط ہے، بیکاز اب چونکہ ایک تو پارلیمنٹ نے کیا، پارلیمنٹ کبھی بھی اگر چاہے تو واپس کر سکتا ہے، اگر اس طرح کی کوئی پارٹی آ جائے، کوئی میجورٹی آ جائے، اگر ان کو لگتا ہے کبھی کہ جموں و کشمیر کے ساتھ ناانصافی ہوگی، وہ کر سکتے ہیں، وہ الگ بات ہے۔ لیکن ایز سچ جو سرکار میں لوگ ہیں جنہوں نے ہم سے لیا، وہ واپس تو نہیں دیں گے، یہ کہنا غلط ہے۔ دوسرا، سپریم کورٹ کی 5 جج جو بینچ ہے، کانسٹیٹیوشنل بینچ، انہوں نے بھی اس کو، حالانکہ اختلاف ہے ہمیں اس کے ساتھ اور ہمارا رائٹ ہے ایز اے سٹیزن اختلاف کرنے کا، وہ اس لیے کہ اس ملک کے لوگوں نے ہی اپنے نمائندے چن کے اس ملک کو آئین دیا۔ اس ملک کو آئین ہی نہیں دیا بلکہ اس ملک کو جتنے بھی انسٹیٹیوشنز دیے، ان کو جو اختیار دیا وہ اس ملک کے لوگوں نے تھرو دیئر ریپرزینٹیوز دے دیا۔ سو وی ہیو ایوری رائٹ ٹو آسک کوسچنز اینڈ سے دیٹ میں مطمئن نہیں ہوں، بٹ اس طرح کی بھی کوئی بات کرنا کہ میں یہ لا کے دوں گا یا میں لاؤں گا، یہ بھی شاید مناسب نہیں ہے، یہ مناسب نہیں ہے۔ آپ کیوں دوسرے کنارے پر کھڑا ہونا چاہتے ہیں؟ کس بات کو مناسب سمجھتے ہیں؟ کشمیر کی عوام کیا چاہتی ہے؟ آپ سے کیا توقع کرتی ہے کشمیر کی عوام؟ دوسرا کنارہ مطلب ان کی سائڈ؟ نہیں، دیکھیے نا، سوال یہ ہے کہ آپ کے ساتھ میں نے اتنے انٹرویوز کیے ہوئے ہیں، میں نے بے باک ہو کے بات کی، بے دھڑک ہو کے بات کی، جہاں مجھے لگا کہ بی جے پی کو تنقید خواہ کی نہیں، جینوئن تنقید کرنی چاہیے، میں نے کی، میں نے لحاظ نہیں کیا، بیکاز اگر میں غلط کروں گا اور آپ میں طاقت نہیں ہے مجھے روکنے کی، اور آپ میں بات کرنے کی طاقت بھی نہیں ہے، لیکن کم سے کم دل میں رکھے کہ میں نے غلط کیا، یہ بھی لوگوں کے ساتھ آپ وفا کریں گے۔ کم سے کم لوگوں کو احساس جگنا چاہیے کہ کوئی بات کر رہا ہے، بے دھڑک بے جھجک ہو کے بات کرتا ہے۔ اگر بات بھی نہ کریں تو پھر ہم کیا پھر ہم نے؟ دیکھیں، آج میں سمجھتا ہوں کہ جیسے میں ایم ایل اے تھا یا منسٹر تھا، ایم ایل سی تھا، وہ جب ہم تب کام کرتے ہیں تو وہ فرض اولین ہو جاتا ہے، پہلا فرض کہ لوگوں کے نمائندگی میں کام کرنا ہے۔ لیکن جب لوگوں کا کوئی نمائندہ نہ ہو اور ہم بھی نہ ہو تو ہمیں ان کی بات کرنا فرض خاص بن جاتا ہے کہ آج کوئی نہیں ہے، ہمیں بات کرنے کا فرض ہے۔ تو اس لیے انسان کا ضمیر، آپ نے پوچھا نا مجھے، آپ ادھر بھی نکلے، سب ضمیر کی بات ہے نا، ضمیر انسان کو کوستا ہے، انسان کو کوریدتا ہے۔ میں اپنا ایک شعر بتاؤں گا، کبھی جب بھی مجھے میری زکا تردید کرتی ہے، مجھے گھر میں ہی اپنا گھر نظر آتا ہے بیگانہ۔ مین کی جب میں اس طرح کی کوئی بات کروں جو میرا اندر کا ضمیر بھی قبول نہ کرے، یا میں جو اندر کا انسان ہوں وہ اس کو قبول نہ کرے، تو مجھے اپنے آپ کو اپنے اندر سمونا بڑا مشکل لگ جاتا ہے۔ اس وقت آپ فرض خاص نبھا رہے ہیں، آپ نے سیکریٹریٹ میں جا کے دیکھا ہے کتنا سناٹا پسرا رہتا ہے؟ سناٹا نہیں، وہاں پہ مطلب اگر وہ کہتے ہیں نا پن ڈراپ سائلنس، اگر وہ پن نیچے گرے گا تو سب کو سنائی دے گا، سارے فلورز میں سنائی دے گا، اتنا سناٹا ہے۔ یہ غماز ہے اس بات کا کہ کس طرح سے لوگوں کو اعتبار میں نہیں کہوں گا اٹھ گیا ہے، لیکن رسائی نہیں ہے اس اعتبار سے۔ ہم اکثر افسروں کو دوشی ٹھہراتے ہیں، ہے نا، افسر راج ہے، میں اس کو نہیں مانتا ہوں، کیونکہ اس میں افسروں کو قصور ہے ہی نہیں۔ ہمارا جو نظام اس وقت یہاں پہ ہے،
चाहे गवर्नर निज़ाम है, चाहे असम्बली नहीं है, ये पॉलिटिकल सिस्टम का कसूर है। आपके अफसर क्या कसूर है? अफसर की अपनी एक हद होती है, वो उस हद में काम भी करता है, मिलता भी है। यू कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम एन ऑफिसर कि वो एक एमएलए की तरह या एमओएस या मिनिस्टर की तरह बिहेव करे, कर ही नहीं सकता है। और उसके अपने दायरा इख्तियार होता है, जहां तक होता है करता है। तो मैं उसको भी इनको दोषी इसलिए नहीं ठहराता हूं कि ये अपना काम तब भी कर रहे थे जब हम सरकार में थे, आज भी कर रहे हैं जी। लेकिन दे कांट बिहेव लाइक मी, जैसे मैं बिहेव करता हूं। उनका वो सिस्टम ही नहीं है ऐसे बिहेव करने का। सो इसलिए मैं उनको भी दोषी या गुनहगार नहीं ठहराता हूं, लेकिन एक जो बफर, एक वैक्यूम क्रिएट हुआ है, उस वैक्यूम की वजह से मेरे ख्याल से वो सन्नाटा है। बशारत साहब, आप बीइंग ए कश्मीरी पॉलिटिशियन, कश्मीरी नेता, पॉलिटिशियन तो नहीं हूँ, एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ। आप कभी मानते हैं कि आपकी भी कुछ गलतियां रही होंगी Like? जिस वजह से इनको जल्दबाजी में 370(1) में संशोधन करना पड़ा और 35(1) को रिपील करना पड़ा? गलतियां मतलब मैं समझा नहीं। कुछ तो खामियां रही होंगी। तो खामी हर इंसान में है, किसमें नहीं है। अब मैं अगर एक एक करके गिनाऊं नो तो आप उसका जवाब देंगे मुझे? अब बताइए, अगर जवाब देने लायक होगा मैं दूंगा। ठीक है। वाल्मीकि समाज को आप राइट देते तो इतना प्रेशर नहीं बनना था उनका, आप दे सकते थे। आप रेवेन्यू मिनिस्टर भी रहे और इत्तेफाक से लायक समाज मतलब उनको क्या करना था? उनको वोटिंग राइट देना था, उनको जमीन के हकूक देने थे। आप वो कहते हैं उनको जो बाहर से आए थे? हाँ, वाल्मीकि अलग है, वेस्ट पाकिस्तानी अलग है। हाँ, मैंने आपको पहले भी कहा, शायद मैंने आपको कहा कि जब यहाँ पे ये कवानीन थे, इंपॉर्टेंट बात ये समझने की बात है ना, उनकी प्रॉब्लम्स, मैंने आपको तब भी कहा, उनकी प्रॉब्लम्स ऑब्वियसली इंसानी प्रॉब्लम्स। अगर मैं वाल्मीकि समाज की कहूँ तो जिनको बुलाया गया था, आमंत्रित किया गया, मैं जनरली बता रहा हूँ, मैं आपको जनरल टर्म में बता रहा हूँ। नो डाउट इसमें ये उनको तकलीफ है, उनको परेशानी, मैंने पहले भी कहा है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि आप ये सब लोग हमें क्यों लताड़ते हैं? आप सुनिए ना मेरी बात, एक हिस्सा पाकिस्तान हमारा उधर है, ठीक है, और वो मसला अभी हल हुआ ही नहीं। ये वो मिसाल दूंगा मैं आपको उस घर की। वो घर एक घर वाला था, उसकी जमीन थी बाहर, तो उसका पड़ोसी बड़ा खतरनाक था, खराब था, लड़ाकू था। वो अक्सर उनको तंग करता था, वो उनकी अपनी जमीन में चलने नहीं देता था। एक बार क्या हुआ, इस जिसकी जमीन है उसके बच्चे बाहर चले गए इस जमीन में खेलने के लिए, उसने इनको भगा दिया वहां से। बजाय वो बाप इसका इलाज करता कि यार तुम मेरे बच्चों को क्यों सताते हो मेरी जमीन में, उसने बच्चों को ही मारा। एक ही टांग टूट गई, तुम बाहर मत जाओ, टांग तो हमारी तोड़ी जा रही है, मसला के मसला वही है। अब ये लोग लंबी लंबी फेंकते हैं, हाँपते हैं, मसला वही है, मसला हल किसी ने किया नहीं। आप हमको ही सुधार रहे हैं, हम ही को ठीक कर रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि हम ही को लताड़ते हैं आप। जब हिंदुस्तान आजाद हुआ या जब उसे एक दिन पहले पाकिस्तान बना, ये किसने बनाया पाकिस्तान? दो मुल्कों के लीडरों ने, जो उस मुल्क में चले गए, जो इस मुल्क में उन्होंने पाकिस्तान बनाया, ठीक है। कांग्रेस की लीडर, जो भी मींस हिंदू लीडर, मुसलमान लीडर मिलकर उन्होंने पाकिस्तान बनाया। क्या हम हिस्सा थे उस वक्त हिंदुस्तान के? नो, वी आर नॉट पार्ट ऑफ दैट, ठीक है। उसके बाद अक्टूबर में शायद हमारा इलाक हो गया। अब वो लोग जो यहां आ गए, इनको सामने की किसको जरूरत है? ये जिम्मेदारी है उन। देखिए, आप पूरा बेनिफिट उठाते हैं एक जर्नलिस्ट होने का, पॉलिटिशियन होने का। मैं आपको दिल की बात बता रहा हूं, मैं आपको दिल की बात बता रहा हूं। वो जब आपने मुल्क का बंटवारा कर दिया, अलग मुल्क बनाया, इधर के लोग उधर चले गए, उधर के लोग इधर आ गए, उनको सामना चाहिए था ना, कहीं बड़े किसी रियासत में उनको जमीन देनी चाहिए, उनको बसाना चाहिए था। हम तो उसका हिस्सा थे ही नहीं, हमारा कसूर ही नहीं है, हमें खामखा में लताड़ा जा रहा है। नो डाउट मेरी उनसे हमदर्दी है, मोहब्बत भी है एज इंसान, उसमें कोई शक नहीं है, बिकॉज वी हैव टू रिस्पेक्ट ह्यूमंस, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन फिर अपने अपने तकाजे होते हैं। अगर इतना था तो आप उनके लिए कुछ करते ना, नहीं कुछ नहीं किया, कहीं जाके उनको बसाते, उनको वोटिंग राइट्स दे देते, क्या फर्क पड़ता है? आपने हम पे वो अब तो उनको मिल भी गया वोटिंग राइट, अब तो सारा एक हो गया, अब तो वो इशू नहीं। मेरा कहने का मतलब, मेरा वो पॉइंट नहीं है। मेरा ये पॉइंट है कि एंड पर कोई आपके एंड पर भी कुछ गलतियां रही। मेरा पॉइंट ये नहीं है, मेरा पॉइंट ये कि आप हम ही को क्यों लताड़ रहे हैं भाई? अगर हिम्मत, मैं चाहता हूं, मुझे लगता है हिम्मत होगी, क्योंकि सरकार को कहेंगे आपको हिम्मत नहीं है, बुरा मान जाएंगे। अब किसको इतनी पड़ी है यार, बुरा मान जाएंगी सरकार। यार मसले कश्मीर हल करो ना आप। मैं अक्सर कहता हूं कि आप जब बीमारी लगती है पेड़ को, आप पत्तों पे दवाई छिड़कते हैं,
बीमारी जड़ में होती है, जड़ को कोई देखता ही नहीं। आप भी डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की तरह हिमायत करते हैं कि पाकिस्तान से बातचीत की जाए? मुस्तकबिल जम्मू कश्मीर का डिपेंड करता है कि हम सब कैसे। नहीं जी, इसमें ये नहीं है कौन क्या बोलता है, ये है कि हिस्सा एक उनके पास है, बातचीत तो करनी पड़ेगी, कमाल है। जी, उनसे बातचीत नहीं करोगे तो किससे करोगे? पर बशारत साहब, आप इतने मंझे हुए सियासतदान भी हैं। वो नहीं सियासतदान, तो आप जैसा एक आम आदमी हूं। नहीं, आप मुझे बताइए वहां पे किससे बातचीत की जाए? आर्मी चीफ मुझे से, नहीं पता। ISI चीफ से बातचीत की जाए? That I don't किससे बात की नो नो, जाए? आई कांट टॉक ऑन देयर बिहाफ। मैं यहाँ से कह सकता हूँ, प्राइम मिनिस्टर जाने किससे बात करे बात। जी मैं यहाँ के प्राइम मिनिस्टर को बोल सकता हूँ। जी बहरहाल इस मुल्क के वजीर आजम है तो हमारे भी हैं, जी, सबके हैं। हाँ, उनसे कह सकते जी। हैं। उधर मैं नहीं कह सकता, आई डोंट नो, मुझे नहीं जी, मालूम। नहीं, इनको क्या कहेंगे, किससे बात? मुझे नहीं मालूम, मैं क्यों कहूँ, तो ये जाने किससे बात करनी है। दैट्स नॉट माई जुरिसडिक्शन कि मैं कहूँ वहाँ किससे बात करो। दैट्स नॉट, आई कांट डू दैट। हाँ, अपने वजीर आजम से कह सकते हैं, भाई साहब बात कर लीजिए, मसला हल कर लीजिए, अगर ये हक है हमें। अगर नहीं है तो फिर माफी मांगेंगे, जब गलत हो गया नहीं बात करेंगे, नहीं कहेंगे। मुशाल साहब, जिस दिन यासीन मलिक ने मुशाल से शादी की थी, मुशाल को वापस लाया था पाकिस्तान से, उसको सारे राइट्स मिले थे यहाँ पे, और हमारी बच्चियों के राइट्स बाहर जाते ही। हाँ, मैंने अभी एक इंटरव्यू में कहा जी, अभी मुझे नहीं लगा, आप ही को कहा, किसको कहा, आई डोंट रिमेम्बर, मैंने किसी को कहा, मैंने कहा कि ये आपकी जो जोग्राफियाई लड़ाई होती है, सियासी लड़ाई होती है, ज़मीनी लड़ाई होती है, अलग बात है। एक चीज़ मुझे हमेशा खलती रही कि कोई भी बेटी जब यहाँ से बाहर जाती है वो बेदखल हो जाती है, वो दैट वाज अनइस्लामिक उसमें। वो दुनियावी तौर पे भी एतबार से आपके रिलीजन के हिसाब से भी होगी और हमारे रिलीजन, हाँ, वो चीज़ थी, वो मैं आज भी मानता हूँ, तब भी कहता था मैं। दैट वाज, वो कभी पचा नहीं मुझे खुद भी, अब मेरे अंदर नहीं पचा वो कभी, बिकॉज इट वाज टोटली रॉन्ग दैट वे। प्रसाद साहब, आपके साथ बैठो, समय का पता नहीं चलता है, समय इजाज़त नहीं दे रहा, लेकिन आखिरी सवाल मैं पूछूंगा, जितना ये इलेक्शन लिंगर ऑन करेंगे विधानसभा के, विधानसभा मीन्स असेंबली, अच्छा असेंबली, हिंदी कम आती है। तो कितना नुकसान होगा आम जनता को? देखिए, आम लोग जो है जी। बहुत मुश्किल में है। मैं बता रहा हूँ ना आपको, मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ, दोबारा बताऊंगा। हम लोग 189 प्लस 36, 125 शायद 125 मेंबरान थे काउंसिल समेत। हाँ, और थे 4 हमारे, और 4 होते थे हम MP राज्यसभा के। हाँ, हो गए 129। 6 तो है अभी लोग, 5 लोकसभा के तो हैं, लेकिन राज्यसभा के 4 होते थे। ये 129 लोग एक जगह पे, 129 जगह पे बैठते थे पूरे स्टेट में, ठीक है। उसके बाद ये एक दिन में 5 जगह जाते थे, मल्टीप्लाई बाय 5। तो आप ये देख लीजिए कि करीबन 500 से ज्यादा जगहों पे ये नुमाइंदे एक दिन में बैठते थे, लोगों से मिलते थे, लोगों की समस्याओं का उसके निवारण। बाद DC को फोन, तहसीलदार को फोन, AEE को फोन, BDO को फोन, क्लर्क को फोन, उसको फोन, पटवारी को फोन, हॉस्पिटल को फोन, सुब्रनेंट साहब को फोन, प्रिंसिपल साहब को फोन, किसको नहीं करते थे फोन। और देखिए कितने लोगों, अगर मैं 100% मानूंगा मैं कि काम नहीं होता था उनसे, 50% तो होता होगा। वो चीज पिछले 5 साल से टोटली मिसिंग है। अब मुझे बताइए, तकलीफ लोगों को नहीं तो किसको है? लीडर को है क्या? जी, जैसे अगर मैं मानूं, अगर मेरा भी घर में कोई काम होगा, मैं भी फोन करके, शायद मेरी चलती है, जिस तरह मैं बाकियों के लिए काम फोन करता हूं जी। लेकिन किसके पास जाएंगे आज लोग? अब हमारे पास तो आते रहते हैं लोग, और मैं आपके इस प्रोग्राम के जरिए अफसरों का शुक्रिया भी अदा करता हूं, जहां मुमकिन जेन्युइन होता है वो सुनते हैं, ऐसा नहीं है। हाँ, कुछ एक आध लोग एंजॉय करते हैं अपना आज का रूल, बट ज्यादा नहीं, 2-3-4% होंगे वो, बाकी लोग सुनते हैं। लेकिन वो भी कितना सुनेंगे, और जाएंगे किसके पास लोग? तकलीफ तो है जी, एब्सोल्यूट तकलीफ है। अगर कोई समझेगा नहीं तो क्या करेंगे आप, मुझे बताइए, कोई और रास्ता बताइए। जी। बशार साहब, मैंने जैसे कहा कि समय इजाज़त नहीं दे रहा है, आप हमारे कार्यक्रम में आए, स्टूडियो में आए, खासतौर पर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने बुलाया, ये कम है क्या? मेरे लिए इज्जत अफजाई है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। दर्शकों, बने रहिए देश दुनिया की खबरों के लिए, और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।